बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दफ़ा का जिक्र है कि सुकरात अपने बहुत सारे शागिर्दों के साथ कहीं तवील लंबे सफ़र पर जा रहा था। अब गर्मी का मौसम था, बहुत तेज़ धूप आ चुकी थी, गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी। तो चुनाचे उन्होंने किसी छाँव में बैठकर थोड़ा टाइम गुजारने का फ़ैसला किया। अब सुकरात ने एक घना दरख्त देखा और उन सब को कहा कि सब इस दरख्त के साए में आ जाओ, ताकि कुछ टाइम गुजारने के बाद हम अपना सफ़र दोबारा से शुरू कर सकें। अब सारे लोग उस घने दरख्त की छाँव में बैठ गए थे। गर्मी बहुत तेज़ थी, धूप तेज़ थी, तो इस वजह से उन सबको बहुत प्यास लगी थी। तो सुकरात ने अपने एक शागिर्द से कहा कि यहाँ पास ही एक नदी है, तुम वहाँ जाओ और वहाँ से पानी भर के ले आओ। वो शागिर्द वहाँ से उठता है और नदी की तरफ चल पड़ता है। जब वो शागिर्द नदी के पास पहुँचता है तो वो देखकर हैरान रह जाता है कि नदी में कुछ लोग कपड़े धो रहे हैं और नदी का पानी गदला गदला सा लग रहा था। अब अभी वो खड़ा सोच ही रहा था, उनको देख ही रहा था कि इतने में बहुत इकट्ठी सारी भैंसें आ जाती हैं और उन भैंसों ने उस नदी को पार करके दूसरी साइड जाना था। तो चुनाचे वो सारी भैंसें पानी में उतर जाती हैं। जब वो भैंसें पानी में उतरती हैं तो पूरी नदी का पानी गदला हो जाता है। शागिर्द को कुछ समझ नहीं आई और उसने वो गदला पानी देखकर बगैर पानी लिए वापस चला जाता है और सुकरात के पास जाकर सुकरात को बताता है कि पानी गदला है और उसमें तो भैंसें हैं और कुछ लोग कपड़े धो रहे हैं और बहुत ज़्यादा गदला है, पीने के काबिल नहीं है। अब सुकरात उसे कहता है ठीक है बैठ जाओ। अब वो बैठ जाता है। कुछ टाइम वो आराम करते हैं। वहाँ आराम के बाद सुकरात फिर अपने शागिर्द को कहता है कि आप जाओ दोबारा उस नदी से पानी भर के ले आओ। शागिर्द बड़ा हैरान भी हुआ कि मैंने अभी तो इनको बताया था कि नदी का पानी कितना गदला है, पीने के काबिल नहीं है, लेकिन शागिर्द सुकरात को इनकार न कर सका और वहाँ से उठ पड़ा और नदी की तरफ चल पड़ा। अब जब वो नदी के पास पहुंचा तो वो क्या देखता है कि नदी का पानी बिल्कुल साफ और शफाफ है और उसका गदलापन भी बैठ चुका है। अब वो पानी साफ हो चुका है। तो वो वहाँ से पानी भरता है और वापस सुकरात के पास आता है। जब वो पानी सुकरात को देता है और वो कहता है कि अभी तो नदी का पानी बिल्कुल साफ है, कोई गदला नहीं है, तो फिर सुकरात उसे कहता है कि हमारी जिंदगियां भी इसी तरह हैं। जब हमारे ऊपर परेशानियां आती हैं, मुश्किलें आती हैं, तो थोड़े टाइम के लिए हमारा सुकून, दिल, दिमाग सारा इसी तरह ख़राब हो जाता है। अगर हम अपने आप को, हम अपने दिमाग को, दिल को पानी की तरह, इसी पानी की तरह थोड़ा सा टाइम दें तो फिर सारी चीज़ें ठीक होने लग पड़ती हैं। वही गदला पानी फिर दोबारा से ठीक होकर अच्छा ताज़ा पानी बन जाता है। तो हमारी ज़िंदगियां बिल्कुल इसी तरह हैं कि अगर हम अपनी ज़िंदगियों में सुकून चाहते हैं तो हमें भी उसी पानी को थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा
اور اس ٹائم کا مطلب یہی ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کہا ہے کہ صبر کرنا۔ اگر ہم صبر کے ساتھ کام لیں گے اور صبر کریں گے تو اللہ نے جب خود کہا ہے کہ صبر کا پھل میں دوں گا۔ ہم انسان بہت ناشکرے ہیں، کبھی کبھی بہت جلد بازی میں بہت کچھ بڑے فیصلے کر جاتے ہیں، صبر نہیں کرتے، کبھی کبھی وہ ہمیں نقصان پہنچا دیتے ہیں۔ لیکن صبر کے ساتھ انسان جب چلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کی مدد کرتا ہے۔ تو آپ کی زندگیوں میں بھی ایسے ہی، میں سب لوگوں کو تو نہیں کہہ رہی، لیکن کچھ لوگ ہوں گے ایسے جن کی زندگیوں میں ایسا ہی ہوگا کہ ان کی زندگیاں بھی اسی طرح چل رہی ہوں گی۔ آپ بھی اپنی زندگیوں میں تھوڑا سا ٹائم ان کو دیں تاکہ اس میں وہ جو گدلا پن ہے وہ ختم ہو جائے۔ جب گدلا پن ختم ہو جائے گا تو آپ کی زندگیاں بھی اسی ندی کی طرح صاف اور شفاف ہو جائیں گی۔ ہر مشکل جو بھی انسان کے اوپر آتی ہے، اس کو تھوڑا سا ٹائم اگر مل جائے تو وہ اپنے دوبارہ سے چیزیں اپنی جگہ پہ وہیں پہ جانا شروع ہو جاتی ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں باتیں کرتے ہیں آپ کے اوپر، آپ کو ایسے لگتا ہے ابھی میری زندگی، میری دنیا سب کچھ ختم ہو گئی ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن وہ اللہ غفور الرحیم ہے۔ وہ جب اپنے بندے کو روتا ہوا تڑپتا ہوا دیکھتا ہے تو وہ کیسے دیکھ سکتا ہے اپنے بندے کو روتا ہوا تڑپتا ہوا؟ نہیں دیکھ سکتا۔ لیکن جو اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ اس کے حق میں کر دیتا ہے۔ لہٰذا گھبرانا نہیں چاہیے، اور جو کچھ مل گیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کر دیا ہے اس پہ شکر گزاری کرنی چاہیے اور شکر کرنا چاہیے۔ آپ بھی اپنی زندگیوں میں استغفار کو زیادہ سے زیادہ لے کے آئیں۔ جتنا استغفار کا ورد کریں گے آپ کے کام دن پہ دن آپ دیکھیے گا کہ سنورتے جائیں گے۔ آپ اپنے اندر خود میں بہت بڑی تبدیلی محسوس کرنے لگیں گے۔ آپ کا دل جن عبادت پہ نہیں کرتا تھا وہ بھی آپ کرنا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا پکا نمازی بنا دے، تاکہ ہم سے کوئی نماز قضا نہ ہو، کوئی نماز نہ چھوٹ سکے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، اور میں آپ کے لیے سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی زندگیوں میں آسانیاں لے آئے اور آسانیاں ہم سب میں بانٹے انشاءاللہ۔ ابھی دیجیے مجھے اجازت، پھر ملیں گے کسی اچھی سی نئی سی بات کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔